many times it happened. अस्सलामुअलैकुम। नई वीडियो में खुश आमदीद। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। नाजरीन ग्रामी, JF-17 थंडर ने भारत में घुसकर तबाही मचा दी। बड़ी खबर के मुताबिक इंडियन मीडिया रोने लगा, पीटने लगा। चीनी फ़ज़ाइया की घन गर्ज शुरू हो गई। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले हमारी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं कि JF-17 थंडर ने भारत में घुसकर क़यामत ढा दी। इंडियन मीडिया शदीद रोने लगा, पीटने लगा। चीनी फ़ज़ाइया की घन गर्ज ने पूरा माहौल गरमा दिया है। तफसीलात के मुताबिक एक बड़े वाक़याती हमले 17 थंडर ने भारत के अंदर घुसकर क़यामत बर्पा कर दी। भारतीय फ़ज़ाइया और इंडियन मीडिया इस हमले के बाद बौखलाहट का शिकार हैं। चीन की फ़ज़ाइया की मदाखलत ने भी इस मामले को मज़ीद संगीन बना दिया है। इस वीडियो में हम आपको मुकम्मल तफसीलात फ़राहम करेंगे कि ये क्या अहमियत है और ये हमला कैसे हुआ। हालिया दिनों में भारत और पाकिस्तान के दरमियान सरहदी कशीदगी एक बार फिर बढ़ चुकी थी। भारतीय फ़ौज की जानिब से फायरबंदी की खिलाफ वर्जियाँ जारी थीं। पाकिस्तान की जानिब से बारहा तंबीहात के बावजूद ये सिलसिला रुक ना सका। इस मौके पर JF-17 थंडर तैयारों ने पाकिस्तान के फ़ज़ाई हदूद का इस्तेमाल करते हुए भारत के अंदर जाकर एक बहुत बड़ा फ़ज़ाई हमला किया, जिसके बाद भारतीय मीडिया में शदीद किस्म का कोहराम मच गया। इसके अलावा कहा जा रहा है कि 2019 में भी ये झड़पें इंतहाई अहमियत की हामिल थीं, जब पाकिस्तान ने बालाकोट हमले का जवाब देते हुए JF-17 थंडर को मार गिराए। और इस वाक़े के बाद से पाकिस्तान की फ़ज़ाइया ने भारत को फ़ज़ाई ताकत के मैदान में वाज़ेह पैगाम दिया था। इसके अलावा अब जो बहुत बड़ी ख़बर आ रही है कि JF-17 थंडर ये पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका कामयाबी है, जो एक कसीरुल मकासद लड़ाका तैयारा 2007 में मुकम्मल हुआ था। इसे पाकिस्तान एयरफोर्स में शामिल किया गया था और यह तैयारा अपनी जदीद टेक्नोलॉजी, तेज़ रफ्तारी, कम लागत की वजह से मशहूर है। यह तैयारा फ़ज़ाई हमलों, फ़ज़ाई दिफा और निगरानी के कामों के लिए इस्तेमाल होता है। JF-17 थंडर एक खफीफ मीज़ान वाला सिंगल इंजन वाला लड़ाका तैयारा है जो सुपरसोनिक रफ्तार से परवाज़ कर सकता है। इसकी ज़्यादा से ज़्यादा रफ्तार 1350 किलोमीटर रेंज तक है और इसमें जदीद एवियानिक सिस्टम, मल्टी मूड रेडार और मुख्तलिफ़ किस्म के हथियारों की सलाहियत मौजूद है, जिनमें एयर टू एयर मिसाइल, एयर टू सरफेस मिसाइल और गाइडेड बम शामिल हैं। इसके अलावा कहा जा रहा है कि रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय हदूद में जाकर पाकिस्तान के JF-17 थंडर ने एक मुनज़्ज़म हमला किया। ये हमला रात के वक्त हुआ, जिसमें पाकिस्तान के लड़ाका तैयारों ने भारतीय फ़ौजी चौकियों और दीगर हसास मकामात को निशाना बनाया। हमले के दौरान JF-17 थंडर मुख्तलिफ़ अहदाफ को मिसाइल और गाइडेड बमों के ज़रिए तबाह कर दिया है। भारतीय फ़ज़ाइया ने फ़ौरन अपने तैयारे फ़ज़ा में भेजे और इसकी रफ़्तार बहुत ज़्यादा आई, जिसके बाद भारतीय तैयारे बिल्कुल बेबस नज़र आए। भारतीय फ़ज़ाइया की जानिब से फ़ौरी जवाब न आ सकने की वजह से भारतीय मीडिया में इस वाक़े पर काफ़ी शोर मचा। JF-17 थंडर को भारी जानी और माली नुकसान उठाना पड़ा। फ़ौजी चौकियों को निशाना बनाया गया। कई भारतीय फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी हुए। इसके अलावा भारतीय फ़ौज के कई अहम फ़ौजी असासे भी इस हमले में मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। इसके अलावा हमले के बाद भारतीय मीडिया में कोहराम मच गया। मुख्तलिफ भारतीय न्यूज़ चैनल ने इस हमले को अपनी प्रोग्रामों का मरकज़ और मौजू बनाया।
کئی متنازع بیانات دیے۔ بھارتی میڈیا نے فوری طور پر پاکستان فضائیہ اور حکومت پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ بھارت کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں۔ بھارتی میڈیا نے اپنی حکومت اور فوج پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ پاکستان کے حملوں سے ملک کو محفوظ نہیں رکھ سکے۔ اس کے علاوہ بھارتی اپوزیشن جماعتوں نے بھی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور مطالبہ کیا کہ بھارتی فوج اور فضائیہ کو مزید جدید بنایا جائے۔ سوشل میڈیا پر بھارتی عوام اور مختلف گروپس نے حکومت اور فوج کے خلاف اپنے غصے کا اظہار کیا اور انڈین ہیش ٹیگ انڈین ایئر فورس فیلز ٹیگ جیسے ٹرینڈ کرتے رہے اور JF-17 تھنڈر ڈومینیٹس کے بھی ٹرینڈ کرتے رہے۔ اس واقعے کے بعد بھارتی عوام میں بھی بے چینی بڑھ گئی، وہ اپنی حکومت سے جواب دہی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ چین پاکستان کا ایک اہم اتحادی ہے اور اس نے JF-17 تھنڈر کے ڈیزائن اور پروڈکشن میں اہم JF-17 کا کردار ادا کیا۔ بھارت کے ساتھ چین کی بھی سرحدی کشیدگی جاری ہے، خاص طور پر لداخ کے علاقے میں۔ حالیہ حملے کے بعد چین کی جانب سے بھارت کو مزید تنبیہات دی گئیں اور چینی فضائیہ کی سرگرمیاں بڑھ چکی ہیں۔ چینی فضائیہ کی سرگرمیوں کے بعد بھارت کو مزید دباؤ کا سامنا ہے۔ چین نے حال ہی میں اپنی فضائیہ کو بھارت کے ساتھ سرحدی علاقوں میں متحرک کیا، جس سے بھارت کے لیے ایک نیا خطرہ پیدا ہو چکا ہے۔ اس صورتحال میں پاکستان اور چین کی مشترکہ فضائی طاقت بھارت کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکا ہے۔ پاکستان اور چین کے مشترکہ مفادات اور فوجی تعاون بھارت کو خطے میں تنہا کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اور بھارت بری طرح آمنے سامنے ہیں۔ LOC پر دونوں کی فوجیں آمنے سامنے ہیں۔ پاکستان بھارت کو عبرت کا نشان بنانے کے لیے تابڑ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار بیٹھا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ بھارتی فوج اور مظاہرین کے درمیان شدید قسم کی فائرنگ ہوئی ہے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر اس وقت بارڈر پر پہنچ چکے ہیں اور ملکی اطراف کا دورہ کر رہے ہیں۔ ISPR نے بتایا ہے کہ آرمی چیف نے چکوٹھی سیکٹر میں کنٹرول لائن پر تعینات فوجیوں سے بات چیت کی، جوانوں کے ساتھ وقت گزارا۔ ISPR کا کہنا تھا کہ آرمی چیف نے جوانوں کی جنگی تیاری، بلند حوصلے کی تعریف کی۔ LOC پہنچنے پر کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل آرمی چیف کا استقبال کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے شعبہ تعلقات عامہ کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اطلاعات کے مطابق درمیانی شب انڈیا کے زیر انتظام کشمیر کے ضلع کپواڑہ میں وادی نیلم کی دوسری جانب انڈین فوج اور مقامی عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپ ہوئی تھی، جس میں انڈین فوج کے 4 فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ پاکستان کی فوج کی جانب سے جاری بیان میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ انڈین فوج نے اپنی عوام کے سامنے اس واقعے کی خفت مٹانے کے لیے اس واقعے کی وجہ تلاش کرنے اور اس کا حل نکالنے کی بجائے LOC پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے متعدد علاقوں پر گولہ باری اور شیلنگ کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔